मक्का की गर्मी को थोड़ी देर के लिए बर्दाश्त किया, अल्लाह पाक उस पर जहन्नम की आग हराम फरमा देता है। और किसी दीन में और किसी मजहब में ऐसा नहीं है कि अगर कोई बंदा अपनी इबादतगाह के करीब जाता है उसको इतनी बड़ी सादत बुद्धि मिलती है। अल्लाह पाक का अपने नबी की उम्मत पर यह एहसान है। हुजूर ने फरमाया कि जिसने मक्का की गर्मी को ही बर्दाश्त किया उस पर जहन्नम की आग हराम हो जाती है। तो मक्का की हर चीज बरकत वाली है। बोले सुभान अल्लाह। सुभान अल्लाह। मक्का की गर्मी बरकत वाली है, सुभान अल्लाह। मक्का के लोग बरकत वाले हैं, सुभान अल्लाह। आप मक्का के मेहमान हैं, मक्का के मेहमान बरकत वाले हैं, और मक्के का पानी बरकत वाला, ऐसा बरकत वाला कि पूरी दुनिया में ऐसा पानी और कहीं मौजूद नहीं। ज़म-ज़म साइंटिस्ट इस पर रिसर्च कर रहे हैं आखिर क्या खूबी है कि जो पीता है उसकी भूख मिट जाती है और प्यास मिट जाती है। तो बड़ा मुबारक पानी है। तो मक्का की हर चीज बरकत वाली है। तो खैर अब हम मक्का की गर्मी को देखते हुए, मैदान अरफात को देखते हुए जा रहे हैं मुज़दलिफा की तरफ। मुज़दलिफा वो मैदान है कि जहाँ पर हाजी सवान रात का क़याम करते हैं। हज का दिन अरफात में गुजारते हैं, हज की रात मुज़दलिफा में गुजारते हैं। मुज़दलिफा में कुछ ज़ियारात हैं जिनकी तफसील बयान करने का टाइम नहीं मिलेगा, मैं भी बयान करूँगा, जल्दी जल्दी सुनिएगा। सबसे पहले हम देखेंगे नहर ज़ुबैदा। नहर ज़ुबैदा क्या है? आज से तकरीबन 1250 साल पहले, कितना 1250 साल पहले अरफात के मैदान में हज के मौके पर पानी ना मिलने की वजह से कई हजार हुजाजे कराम शहीद हो गए। मुल्क शाम का बादशाह था खलीफा हारून रशीद, उसकी जोजा बीवी, उसका नाम था ज़ुबैदा खातून। तो जबल रहमत पर चढ़ी और उसने देखा तो जहां तक उसकी निगाह गई उसको हाजियों की लाशें नजर आई, डेड बॉडीज नजर आई। तो उसने पूछा कि हाजी क्यों शहीद हुए? तो उसे बताया गया कि पानी ना मिलने की वजह से ये हाजी शहीद हो गए। तो उसने एक ऐसा काम किया कि दुनिया में मिसाल कायम कर दी। आज से 1250 साल पहले उसने मुल्क शाम दरिया दजला से एक नहर तामीर करवाई जो चलते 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 मैदान अरफात तक आई। आप बोल रहे हो कि नहर ही तो बनाई, बड़ा काम क्या किया? बड़ा काम जो किया मैं बताता हूँ। देखिए 1250 साल पहले कोई टेक्नोलॉजी नहीं थी, कोई मशीनरी नहीं थी, कोई जदीद आलात नहीं थे। उस वक्त के दौर में पहाड़ों को हाथों से काट काट कर ये नहर बनाई गई। उसे बड़े लोगों ने मना किया काम ना करो, तुम्हारे इस पर बड़े पैसे जाया होंगे। उसने कहा जाया, अगर एक दफा हथौड़ी मारने पर मुझे एक सोने की अशरफी भी देनी पड़ी तो मैं 2 के लिए ये काम करूँ। नहर के किनारे खड़ी थी, उसे आके कागजात दिखाए कितना खर्चा हो गया, उसने पानी में फेंक लिए। किसी ने पूछा ज़ुबैदा खातून बताओ तो सही तुम्हारा इस नहर पर कितना खर्चा आया? तो उसने कहा कि ये मेरा और मेरे अल्लाह के दरमियान राज है, ये काम मैंने अल्लाह की रजा के लिए किया, किसी को दिखाने के लिए नहीं किया। देखिए इस्लाम से पहले जब औरत को कोई इज्जत हासिल ना थी, कोई मकाम हासिल ना था, जब किसी के यहाँ बेटी पैदा होती थी तो जब तक उसको जिंदा दफन न कर देते थे लोगों के सामने आने में शर्मिंदगी महसूस होती थी। किसी के बाप का इंतकाल हो जाता तो अपने माँ के गले में जिंदगी डालकर नाउज़ुबिल्लाह मंडी में जाकर बेच जाता था। किसी का शोहर मर जाता तो उसकी बीवी को जिंदा दरगोर कर दिया जाता था या जिंदा दफन कर दिया जाता था। हुजूर की तशरीफ आवरी हुई, इस्लाम आया, हमें बतलाया गया औरत की एक इज्जत है, एक मकाम है। माँ हुई तो कदमों तले जन्नत रख दी, बेटी हुई तो रहमत हो गई, बीवी को एक एहतराम दिया गया। अल्लाह पाक ने औरत को एक इज्जत अता फरमाई। हुजूर ने फरमाया कि जिस शख्स के यहाँ 5 बेटियों की विलादत होती है उसने उसकी अच्छी तरबियत की, अच्छी परवरिश की, अच्छा खिलाया, अच्छा पहनाया, अच्छा पढ़ाया, अच्छी जगह उसका नसब तय किया। आप फरमाते हैं जन्नत में वो और मैं इस तरह साथ होंगे जिस तरह 2 ये उंगलियां। रावी फरमाते हैं साहबा ने अर्ज़ की या रसूल अल्लाह किसी की 5 बेटियां ना हो, 4 हो, फरमाया तब भी यही हुक्म है। या रसूल अल्लाह 4 ना हो, 3 हो, फरमाया तब भी यही हुक्म है। या रसूल अल्लाह 3 भी ना हो, 2 हो, फरमाया तब भी यही हुक्म है। रावी फरमाते हैं साहबा अगर उस दिन पूछ लेते या रसूल अल्लाह किसी की 1 बेटी हो तो आप तब भी फरमाते उसके लिए भी यही हुक्म है। आज बेटियों वालों को तो खुश होना चाहिए कि जब बेटी घर में आती है तो अल्लाह की रहमत का साया आ जाता है, अल्लाह अपनी रहमत भेजता है। देखिए आपके पास कोई स्पेशल गिफ्ट हो, कीमती तोहफा हो और आप चाहती हो कि ये मैं किसी को दूं तो आप उसी को देंगे जो आपके दिल के करीब होगा, जिससे आपको मोहब्बत होगी, जो आपको ज्यादा अच्छा लगता होगा। तो अल्लाह पाक अपनी रहमत उसी के घर में भेजता है जिसको वो पसंद करता है। अल्लाह की रहमत मिलना ये कोई आम बात नहीं है। तो आजकल जो बेटियों की विलादत पर, बेटियों की पैदाइश पर मुंह बना लेते हैं, चेहरे बिगाड़ लेते हैं, हमारी कोई औकात नहीं है हम किसी को कुछ खिलाएं या पिलाएं। अल्लाह पाक ने हमें 2 हाथ दिए, 2 टांगे दिए, 2 आंखें दी, सुनने के लिए कान दिए, बोलने के लिए जुबान दी, हर चीज दी, हर नेमत दी अल्लाह पाक ने। एक हाथ ना देता क्या कर सकते थे? एक पाँव से लंगड़ा कर देता क्या कर सकते थे? एप्लीकेशन दी थी, रजिस्ट्रेशन नहीं करवाई थी हमने किसी ने, या अल्लाह में आंखें सलामत देना, टांगे सलामत देना, नहीं। अल्लाह पाक ने ये नेमतें में बिन मांगे अता फरमाई है। तो जिसको भेजना है अल्लाह पाक ने उसकी रोजी का वादा भी अल्लाह ने दिया है, बल्कि हमारे हिस्से का भी उसके सदके से अल्लाह पाक ने अता फरमाना है। तो बेटियों की विलादत पर घबराना नहीं चाहिए। अभी आजकल ऐसा दौर वैसे ख़त्म हो गया, लेकिन फिर भी कुछ गंदी जहनीत के लोग जो हैं वो जब बेटियों की पैदाइश होती है तो बीवी को सदकोब करना और नाउज़ुबिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह गलत काम, अल्लाह पाक महफूज फरमाए, उनको हिदायत अता फरमाए। तो अल्लाह पाक ने औरत को एक मकाम अता फरमाया। 4 रूप है हमारी ज़िंदगी में औरत की, माँ की सूरत में, बहन की सूरत में, बेटी की सूरत में और बीवी की सूरत में।
ہر ایک کی اہمیت ہے، ہر ایک کا اپنا مقام ہے، ہر ایک کی عزت ہے، کسی کو بھی آپ مائنس نہیں کر سکتے. کسی سے جا کے پوچھیں نا جن کی مائیں نہیں ہوتی کہ کیسے دیواروں میں ٹھکرے مارتے ہیں، بندہ کہتا ہے کچھ بھی نہ ہو، صرف ایک ماں کا سایہ سلامت ہونا، دنیا کا اور کچھ نہیں چاہیے. اس کا یہ مطلب ہرگز نہیں کہ اللہ پاک کی دیگر نعمتوں کی ناشکری کرے، نہیں، اللہ پاک کی ہر نعمت ایک لاجواب ہے، لیکن جو ماں کی نعمت ہے، ماں کا سایہ جو ہے، دنیا جہان کا تھکا ہوا بندہ ہو، ماں کی گود میں سر رکھے، ایسا سکون، ایسی آسانی کہیں نہیں ملتی جو ماں کے پاس ملتی ہے. بہن اور بھائی کا جو پیار، جو رشتہ، جو محبت کا بہن اور بھائی کے درمیان دیکھنے کو ملتا ہے اور کہیں نہیں ملتا. بیٹی ویسی نعمت ہے، بیوی اللہ پاک نے ایک سکون دیا مرد کو، تو عورت کو ایک عزت عطا فرمائی، ایک مقام عطا فرمائے، ایک احترام عطا فرمائے اسلام نے. اللہ پاک سے دعا ہے اللہ پاک ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک ہمیں اس کے پر عمل کرنے کی بھی توفیق عطا فرمائے. تو نہر زبیدہ خاتون نے بہت بڑا کام کیا، انشاءاللہ ہم دیکھیں گے، ساتھ دعا کریں گے اللہ پاک اس کے سبب اس کے مزید درجات بلند فرمائے. مزید ہم دیکھیں گے ایک جگہ وادی محسر. وادی محسر کیا ہے؟ حضور کی ولادت سے 55 دن پہلے ایک بڑا مشہور واقعہ پیش آتا ہے اصحاب فیل کا. اللہ پاک نے پوری سورہ فیل نازل فرمائی. الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدهم فی تضلیل وارسل علیہم طیرا ابابیل ترمیہم بحجارۃ من سجیل فجعلهم کعصف مأکول. اس کا ترجمہ و تفسیر آپ پڑھیے گا، میں آپ کو اس کا مفہوم بیان کرتا ہوں. یمن کا ایک بادشاہ تھا، نام تھا اس کا ابرہہ. اس نے دیکھا کہ مکہ کے لوگ اپنے کعبے کی بہت تعظیم کرتے ہیں، اس کا احترام کرتے ہیں، اس کا طواف کرتے ہیں. چنانچہ میں بھی ایک ایسی ہی عبادت گاہ بناؤں گا جس کا طواف کروایا جائے گا. چنانچہ یمن میں اس نے ایک چرچ بنوایا، ایک گرجا گھر بنوایا، اس کا طواف شروع کروا دیا. مکہ سے ایک آدمی گیا، اس نے اس کے چرچ میں جا کر گندگی کر دی، پیشاب کر دیا. یہ دیکھ کر اس کو بہت غصہ آیا. اس نے کہا کہ اب میں مسلمانوں کے کعبے کو نہیں چھوڑوں گا، اب میں مسلمانوں کے کعبے کو گرا دوں گا. تو اس نیت سے اس نے ایک فوج تعمیر کی، ایک فوج بنائی. فوج کیا حالت تھی؟ بڑے بڑے ہاتھی تھے. عربی زبان میں ہاتھی کو کہتے ہیں فیل. اللہ پاک نے فرمایا الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل. کیا تم نے نہ دیکھا کہ تمہارے رب نے ہاتھی والوں کے ساتھ کیا معاملہ کیا؟ اے میرے مولا کیا معاملہ کیا؟ اللہ پاک نے فرمایا میں نے ابرہہ کی بہت بڑی فوج کو اپنی چھوٹی سی فوج سے تباہ و برباد کر دیا. اللہ کی فوج کیا تھی؟ چھوٹے چھوٹے پرندے تھے، نام تھا ان کا ابابیل. ہر ایک کے پاس 3 کنکریاں تھیں، 2 ان کی پنجوں میں تھی، 1 ان کے چونچ میں تھی. ابابیل آ کر وہ کنکری چھوڑتا تھا، سوار کے سر سے داخل ہوتی تھی، اس کے لوہے کے لباس کو چیرتی تھی، دماغ کو چیرتی تھی، بدن کو چیرتی تھی اور ہاتھی کو چیر کے زمین میں جاتی تھی. اللہ پاک نے فرمایا میں نے ابرہہ کی بہت بڑی فوج کو تباہ و برباد کر دیا. حضور نے فرمایا چونکہ یہاں اللہ کا عذاب نازل ہوا تھا، اس لیے جب بھی یہاں سے گزرو تو استغفر اللہ پڑھتے ہوئے تیزی سے گزرو. میں آپ کو جگہ دکھاؤں گا، استغفر اللہ پڑھتے ہوئے اللہ کے عذاب سے پناہ مانگتے ہوئے گزریں. ابھی آپ اپنے الٹے ہاتھ کی جانب دیکھیں گے، کچھ سمے بعد آپ کو ایک مسجد نظر آئے گی. مسجد کا نام ہے مسجد نمرہ. یہ وہ مبارک مسجد ہے جو حج کا خطبہ آج کل ہم اپنے گھروں میں ریڈیو ٹیلی ویژن پر بیٹھ کے سنتے ہیں، اس مسجد سے دیا جاتا ہے. یہ مسجد پورے سال میں صرف 1 دن کے لیے کھلتی ہے، حج کے دن. اس مسجد میں پورے سال میں صرف 3 اذانیں اور 2 نمازیں ہوتی ہیں. ظہر اثر مغرب کی اذان ہوتی ہے، ظہر اثر کی نماز ہوتی ہے، مغرب اور عشاء کی اکٹھی نماز حاجی مزدلفہ جا کر ادا کرتے ہیں، وہاں بھی ہم جائیں گے. یہ دیکھیں اس کے سامنے سے آپ کو یہ لال اور پیلے یہ جو روڈ چلتے ہوئے نظر آ رہے ہوں گے، یہ روڈ وہ روڈ ہے جو حاجی عرفات سے مینا پیدل جاتے ہیں نا، اس روڈ کے ذریعے جاتے ہیں. 3 روڈ استعمال ہوتے ہیں. ایک بس کا جس پہ ہم جا رہے ہیں، پیدل ہم دیکھ رہے ہیں، ٹرین کا ہم آگے دیکھیں گے انشاءاللہ. دعا کریں اللہ پاک حج کے موقع پہ ہمیں ان رستوں پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. مسجد نمرہ سال میں صرف 1 دفعہ کھلتی ہے، پورے سال میں. آگے ہم جتنی مساجد دیکھیں گے وہ سال میں صرف 1 دن کے لیے کھلتی ہیں. اچھا یہاں پر کچھ لوگ سوال کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کی مساجد میں تو سارا سال 5 ٹائم اذان ہوتی ہے اور 5 ٹائم نمازیں ہوتی ہیں، لیکن ایسا کیا ہے کہ آپ لوگ یہ مسجد سارا سال بند کر دیتے ہیں، صرف حج کے دن 1-2 اذانیں ہوتی ہیں، 1-2 نمازیں ہوتی ہیں؟ تو اس کا جواب قرآن میں اللہ پاک نے دیا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی. اللہ پاک نے فرمایا اے محبوب ان سے فرما دو کہ اگر تم چاہتے ہو کہ اللہ تم سے محبت کرے تو بس میری